अस्सलाम वालेकुम। एनएमसी टीवी में हाजिर। आज मुझे ज़रा ताख़ीर हो गई और वीलॉग भी इंडोर कर रहा हूँ। बाहर वैसे आज क्लाउडी भी था, बारिश हो रही थी, और दूसरा अंदर ज़रा वॉइस क्लियर होती है। हम रूहानी लोगों के लिए पाकिस्तान और ख़ुसूसन आलमी सतह पर जो वाक़यात रूनमा हो रहे हैं वो ये बहुत दिलचस्प हैं हमें अपना नैरेटिव समझाने में। मैंने जो 1000 के करीब ब्लॉग्स लिखे और कोई 300 के करीब वीलॉग्स हो गए हैं, वो जो थीम प्रेजेंट करते हैं, वो जो रियल नेचुरल लाइफ का सबक देते हैं, उसका जो रियल मतलब जो आर्टिफिशियल लाइफ है उसमें जो गंध हैं वो एक्सप्लेन हो रहे हैं, वो इंजाम, वो रिजल्ट्स, वो गोल्स। लेकिन जैसे कुरान पाक में है कि निशानियां हैं इन सारी चीज़ों में उन लोगों के लिए जो समझते हैं। मसला तो ये है सारा महाभारत 5000 साल कहानी आप देखें, जिसमें भी एक साधु से जब ये पूछा जाता है कि सबसे बड़ी मिस्ट्री इस दुनिया में क्या है, तो उसने कहा कि वो ये कि इंसान अपने आप को अपने सामने मरते हुए लोगों को देखता है और समझता है कि खुद नहीं मरेगा। वाह! एंड विच इज़ ट्रू टुडे ऑल्सो। अजीब किस्म का इंसान एक चीज़ बनाया है, कमाल है। मैं हैरान होता हूँ। किसी ने मुझे कहा था जब तीसरी दफ़ा नवाज शरीफ बना था कि कितना खुशकिस्मत है, तो मैं कहा भुट्टो भी इतना ही खुशकिस्मत होता था, यंगेस्ट प्राइम मिनिस्टर बना था और फिर फांसी लगी तो पता नहीं किस्मत कहाँ चली गई। तो मैंने कहा इसको अल्लाह ताला ने रुस्वा ज़लील ख्वार करने के लिए सऊदीया, लंदन, आराम अय्याशी की ज़िंदगी से वापस बुलाया। आओ मरो, हिसाब दो, आके हिसाब देना पड़ेगा। वही हुआ है। आज आप देख लें, मैं एक ट्वीट भी कर रहा था कि देखें ये भगौड़ा बन के सऊदीया दौड़े हुए थे जब वालिद फौत हुआ और वापस नहीं आए, वालिद को कंधा नहीं दे सके। ठीक है जी। अब वालदा का ये इश्तहारी हुआ है और लंदन में पड़ा है। ठीक है ना जी। और अब अगेन ये कंधा देने के लिए लोगों को इतना होता है कि मैं अपने माँ बाप को अपने हाथों से दफनाऊं, जनाजे में कंधा दूं। ये हालात हैं। कहाँ गए वो पैसा, दौलत, शोहरत? ये सारी आर्टिफिशियल हैं। जैसे वो कृष्णा मूर्ति कहता था कि ये सारे इकोनॉमिक, सोशल, रिलीजियस सिस्टम्स आर्टिफिशियल है। खातिम रज़वी साहब का जनाजा बहुत बड़ा था, उस पर कल मैंने एक वीलॉग भी किया। मुझे बड़ा दुख हुआ कि चंद लोगों ने और आईएसआई वालों ने वो यूट्यूब से ब्लॉक करा दिया। उन्होंने कहा जी कि ये बड़ा शर्मंगेज सा है। मुझे समझ नहीं आती उसमें क्या शर्मंगेजी थी। मैंने तो बड़ी साफ बात की थी। देखें, मेरा एक लंदन में नॉन मुस्लिम दोस्त है जिसने मुझे कहा कि हम लोग तो जानवरों का ही पेशाब गाय का पीते हैं, आप तो अपने इमाम का पेशाब पीते हैं। तो आप यार क्या बात है नज़र साहब। वो मैंने कहा कौन कहता है पीते हैं? तो जनाब साहब वो रिजवी साहब की कैसेट चल रही थी। वो जनाब अब हीरो बन गए। एक और नया कल्ट, एक और नया इन्फ्लुएंस, कॉस्मेटिक्स। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चूमने चाटने वाला मामला, सिर्फ किरदार नहीं। किरदार बिल्कुल उसके ऑपोजिट, कत्लो गारत करनी। और हालत ये कि मटीरियल एंड्स के लिए दूसरी दुनिया की ताकतों से मिन्नत कर ले। शीरी मज़ारी ने एक ट्वीट दी। उसने कहा कि ये प्रेसिडेंट मैक्रोन जो है ये बड़ी ज़्यादती नाम लेके कर रहा है। फ्रेंच गवर्नमेंट ये एक बहुत नाजुक चीज़ को हवा दे रही है और शर्मंगेज़ी फैला रहे हैं। ठीक है जी। उस पे फ्रांस ने जो जूतियां मारी पाकिस्तानी गवर्नमेंट को, जो जूतियां और छत्तर मारे, और शीरी मज़ारी ने वो ट्वीट डिलीट की। मुसलमानों की कोई 10 दर्जन के करीब तंजीमों ने मैक्रोन से माफिया, मिन्नतें, तरले, कहा सर बाबू आप हमारे लॉर्ड साहब, आप जिस तरह कहेंगे हम जिंदगी गुजारेंगे। आप कहेंगे नमाज ना पढ़े, हम नमाज भी नहीं पढ़ेंगे। ये हमारे हालात हैं जो मैं किरदार का इतना पीट रहा था। मैं इधर हूं, मैं बता रहा हूं, मेरी घोरों में इतनी ज्यादा रिस्पेक्ट। अब मैं वाहिद आदमी हूं,
آپ جہاں مجھے بالکل ریڈ نیک کے ایریاز میں آپ بھیج دیں اور میں پیار محبت کا پیغام نہ وہاں سے لاؤں. یہ اپنا کردار ہوتا ہے. لو، یور ایٹیچیوڈ، یور آپشن فار نیچرل تھنگس. کیا ہے ہماری آپشن؟ طاقت. آج لے لیں طاقت. شہباز شریف جیل میں پڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے جی. وہ نانی اماں کل جلسے میں کہہ رہی تھی جی دادی مر گئی، اور تو دادی کی کیا خدمت کرتی تھی؟ تم لوگوں نے تو تباہ کیا اپنے ماں باپ کو. یہ ماں باپ اپنا شوق پورا کرنے. پرسوں میری بیٹی نے جوائن کیا تھا 9 سال محنت کے بعد ایک پروفیشن میں. اے لیول کے بعد ادھر یو ایس آئی تھی اینڈ شی ڈنٹ لک بیک. شی ڈریمٹ آف بینگ اے ڈینٹسٹ. تو میں وہ دن دیکھنا چاہتا تھا. آئی واز سو ہیپی. وہ اتفاق سے اپارٹمنٹ از جسٹ نیئر ٹو دا کلینک. شی واکڈ ان ٹو دا کلینک اینڈ while she came back I really kissed her. So beautiful. یہ سکسیس ہوتی ہے، یہ پیرنٹس کی سکسیس ہے. یہ نہیں وہ نواز شریف کے بچے گوبلے بوبلے الحمدللہ بہت ہوا ہم نے پھر پیسہ ادھر کر دیا ادھر سے. کیا ہے؟ ان کا ایک چھوٹا بھائی تھا، وہ کوئی ہیٹر سے ٹکرے مارتا مر گیا، ٹھیک ہے. وہ کچھ ریزنیبل تھا، تبلیغیوں کے ساتھ چل پڑا. ان جعلی مصنوعی زندگیوں سے باہر نکلیں، خدا را ان سے باہر نکلیں. ایک میرے دوست نے بہت اچھا کہا آج پاکستان سے میری اس ٹویٹ پر. اس نے کہا یہ نواز شریف پاکستان کی نیشنل سائیکی ریفلیکٹ کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. مشرف دیکھیں کیسے کتوں کی طرح مر رہا ہے، نہ موت آ رہی ہے. اسی طرح آپ دیکھیں جنرل کیانی کو 4 ارب کا جزیرہ لے لیا، کیا ہو گیا؟ کچھ بھی نہیں. اوباما نے اسے اتنا رگڑا ہے اپنی کتاب میں. چل اب موج کر ادھر. اب ادھر کیا کرنا جناب؟ جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا؟ اب واپس آ کے جناب صاحب وہ جو صافی ہے، سلیم صافی، وہ جو جرنلسٹ ہے، اس کو پیسے دیے. اس نے کہا جی وہ تو ایک سادہ سے مکان میں پنڈی میں رہتے ہیں، بہت سادہ زندگی گزارتے ہیں. وہ ہارون رشید حرامزادہ چول شرابی کبابی زانی، اس نے کہا جی وہ تو کھانا بھی ایک وقت کھاتے تھے. ہمارے ساتھ جو قدرت نے حشر پاکستانیوں اور مسلمانوں کے ساتھ کرنا ہے نا، یقین کریں مجھے وہ نظر آ رہا ہے. میری روحانیت مجھے وہ بتا رہی ہے، دکھا رہی ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہونا اور کیا کرتوتے ہیں. فرانس نے وہ ثابت کر دیا. میکرون نے زپ کھول دی اور اس نے کہا جی میں دیکھتا ہوں. آئیں سامنے. ان کے اتنے بڑے سور میں بنتے پھر رہے ہیں کہ ایک ریفیوجی گردن کاٹ رہا ہے، اس کو الٹا ہم نے ریفیوج دیا. منت ترلوں پر مسلمان ادھر آئے ہوئے. ادھر امریکہ میں 7 اسٹیٹس پر پابندی ٹرمپ نے لگائی. مجال ہے کوئی کس کا ہو مسلمان، کس کا ہو. ابھی بھی یہ سپورٹ کر رہے تھے انڈینز اور یہ سارے کمالہ اور اس کو، ابھی بھی یہ والہانہ طور پر باہر نہیں آ سکے ہیں کہ یہ کہہ سکیں کہ وہ لوگ جیتے ہیں. ٹھیک ہے نا جی؟ جیسے ٹرمپ اس کی حمایت میں، یا ٹرمپ ابھی تک کنسیڈ نہیں کر رہا ہے، ٹھیک ہے. اینڈ وائٹ سپریمسٹ بڑے آرام سے بیٹھے ہیں کہ لیٹ سی واٹ ہیپنس. یہ جعلی منافق منت ترلے خدا را اپنی زندگیاں مادہ پرستی سے نکالیں. یہ کچھ بھی نہیں ہے. موت تو ایک بہت اچھا اگلا روحانی سفر ہے. وہ تو یاشی ہے. میرے عزیز ایک ان کا بیٹا فوت ہو گیا تھا، تو مجھے کہتے کہ میرا بیٹا مجھے خواب میں آیا، اس نے کہا پاپا میں جہاں اب زندگی گزار رہا ہوں وہ بہت اچھی ہے. میں نے کہا جی بالکل، ہم سارے روحانی لوگ بلیو کرتے ہیں. یس، خودکشی ٹھیک نہیں ہے، لیکن اس دنیا میں مادہ پرستی پر دل لگانا ضلالت ہے، انتہا کی ضلالت ہے. اپنا بہت خیال رکھیں. ان واقعات سے سیکھا کریں. مطلب کچھ لوگ جن کے یہ ادھر پڑھ نہیں نہ رہا ہے، جو ابھی بھی نواز شریف کو خوش قسمت سمجھ رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، یہ خوش قسمتی اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بھی، ان بد نصیبوں کو بھی مبارک کرے کہ نہ والدین کو خود دفنا سکیں اور کیسز بنے ہوئے ہوں، اشتہاری بنے ہوئے ہوں. یہ کیا ہے؟ فراڈ ہے، جال سازی ہے. چند ٹکوں کی خاطر، طاقت کی خاطر اس سے باہر نکلیں، اس سے بالقدرتی زندگیاں گزاریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ کے بعد